अस्सलाम वालेकुम जी। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है। आज आपने मेरी वीडियो को मुकम्मल देखना है क्योंकि आज का जो हमारा सारा जो माल है पैक हो रहा है वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। और बहुत जो ख़ास और अहम बात है वो ये है कि जो भी इसी रबीउल अव्वल के महीने में हमारे से एक आइटम अगर लेके जाएगा तो इंशाल्लाह एक आइटम के साथ उसको एक जूते का जो जोड़ा है वो बिल्कुल फ्री मिलेगा। वो बिल्कुल फ्री होगा, उसमें कोई भी ये जो पैसे हैं वो शामिल नहीं होंगे। इंशाल्लाह वो रबीउल अव्वल की खुशी में रबीउल अव्वल के महीने में आप सबके लिए गिफ्ट होगा। और वो ये है इंशाल्लाह हर आइटम के साथ एक जो है जूता ये फ्री गिफ्ट होगा इंशाल्लाह। तो ये आप देख लें, आपके सामने है। जो भी मेरा बहन भाई आए और हमसे माल लेके जाएगा उसको ये जो गिफ्ट है वो ज़रूर मिलेगा इंशाल्लाह। आपको मैं ये पैकिंग खोल के भी दिखाती हूँ, देख लें। बस ये है कि इस तरह ज़रा माल जो है ये साइड पे पड़ा हुआ था तो मैंने कहा चले मैं आपको ये भी दिखा देती हूँ, क्योंकि मैंने थंबनेल में ये लिखाई भी शो की है कि एक आइटम पे एक जोड़ा आपको फ्री गिफ्ट मिलेगा इंशाल्लाह। और ये ऑफ़र जो है ये रबीउल अव्वल में है, तो आप इसको डिटेल से जो है तसल्ली से मेरी वीडियो को देखना है और जानना है। सबसे पहले जो कारखाने का जो है वो मैं आपको बार बार बता रही हूँ कि हमारा कारखाना जो है ना ज़िला गुजरांवाला के पास शहर कामों की है, उधर है। तो इसलिए जो दूर बहन भाई हैं उनके लिए ये चीज़ है कि वो फिर ये होगा कि एडवांस जायज़ कैश पेमेंट उन्होंने बिल्कुल अगर पूरी करवाएंगे इंशाल्लाह, फिर उनको जिधर भी वो कराची है या इस्लामाबाद है या लाहौर है कहीं भी है उनको माल पहुंच जाएगा। लेकिन उसके लिए जो मतलब के पेमेंट है वो कंप्लीट हमें सेंड करनी होगी। नहीं तो इसके लिए फिर अगर आप आ सकते हैं, आप आए हमसे माल लेके जाएं, इंशाल्लाह आपको ये गिफ्ट के तौर पे ये जूता भी ज़रूर मिलेगा। क्योंकि सीज़न जो है वो गर्मियों का जा रहा है, तो सीज़न के जाते जो मतलब जूते हैं वो मैंने सोचा कि चले क्यों ना कि गिफ्ट के तौर पे दिए जाएं। जो भी बहन भाई आइटम के हिसाब से हमसे माल लेके जाएगा इंशाल्लाह हर आइटम के साथ एक जूता उसको ज़रूर फ्री मिलेगा। और ये ऑफ़र रबीउल अव्वल के महीने की खुशी में है, तो इसलिए जल्दी आएँ, जल्दी हासिल करें, क्योंकि गिफ्ट तो गिफ्ट ही होता है, कीमती होता है, चाहे छोटा है या बड़ा। जी, यूज़ की जो वैरायटी है ये माशाल्लाह यही आजकल बन रही है। मेरी पिछली वीडियो में भी यही डिज़ाइन था, तो आप देख सकते हैं। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था कि जो भी मेरी बहनें काम करना चाहती हैं वो ज़रूर राब्ता करें। अब तो मैंने एक बस के खुशी में आके ना, रबीउल अव्वल के महीने की खुशी में आके, तो मैंने सोचा कि चले मैं मतलब जो कस्टमर है हमसे माल लेके जाते हैं उनको एक आइटम में 12 जोड़े होते हैं, एक आइटम के साथ इंशाल्लाह वो एक जूता फ्री दिया जाएगा। वो बिल्कुल भी मतलब ये नहीं है कि वो लोकल है, उसकी भी गारंटी है, वो भी इंशाल्लाह ख़राब नहीं होगा। लेकिन जो मेरी वही बात है कि आपको माल इधर लेने आना पड़ेगा। जो भी बहन भाई इधर आ सकता है हमारे कारखाने वो हमसे माल लेके जाए। जो बहुत दूर है, जो नहीं आ सकता, वो अपने शहर के हिसाब से जो डीसी वगैरह का ख़र्चा है वो सारा मतलब के हिसाब लगा के बाकी जो माल है उसका ये कर लें कि वो जायज़ कैश जो पेमेंट है वो हमें एडवांस कंप्लीट सेंड करनी होगी। फिर इंशाल्लाह वो जो भी एड्रेस बताएगा उसको उस जगह पे लाजमी माल पहुंच जाएगा। ये सब डिज़ाइन कलर्स आपके सामने है। शूज़ की जो वैरायटी है वो माशाल्लाह ये हमारे इधर तैयार हो रही है और ये माल पैक हो रहा है। बस वो वक़्त की मसरूफियत के साथ कुछ तो माल मैं शेयर करती हूँ, कुछ नहीं करती। लेकिन ये जितना भी जो एक आधा भी डिज़ाइन है, जैसे मैंने शुरू में एक डिज़ाइन आपको दिखाया उसमें भी आपको माशाल्लाह 6-7 कलर लाजमी मिल जाएंगे। इसी तरह ये भी जो है शूज़ है, इनमें भी इतने प्यारे प्यारे कलर हैं। मेहरून कलर है, ब्लैक कलर है, स्किन कलर है, इसमें भी काफ़ी माशाल्लाह प्यारे प्यारे कलर है, ग्रे कलर है, पिंक कलर है। सारे कलर आपको मैंने तकरीबन वीडियो में दिखाए हैं। बाकी कोई भी कलर आपको अगर अपनी मर्ज़ी का चाहिए तो वो आप हमसे रब्ता करें, लेकिन रब्ता वही करें जिसने काम करना है, जिसने कारोबार करना है। क्योंकि फिर ये नहीं होता कि मतलब हर बात का जवाब देना, फिर ये कहना कि दूर है नहीं आ सकते। मुझे पता है कि आप शौक़ से वीडियो देख के आप रब्ता करते हैं। मुझे बहुत ज़्यादा फिर तब मैं ना अफसरदा होती हूँ जब मुझे ये कहना पड़ता है कि हमारा जो कारखाना है वो दूर है। जिस तरह के बाज़ जो है मेरी बहनें हैं उन्होंने मेरे साथ रब्ता किया
وہ اسلام آباد سے تھی، کچھ میری بہنیں کراچی سے تھی، اسی طرح دور دراز سے، لیکن ان کے لیے یہ اب میں نے سوچا ہے کہ اگر کارخانے میں انشاءاللہ ظاہر ہے مال بنوانا ہے تو اس کے لیے جو پیسے ہیں وہ پھر پہلے دینے پڑیں گے، آرڈر پہلے کمپلیٹ کرنا پڑے گا، لیکن انشاءاللہ آپ کو مال میں بالکل بھی کمی پیش نہیں ہوگی۔ یہ نہیں ہے کہ اگر آپ اپنے مطلب پیسے سینڈ کریں گے تو وہ ضائع ہوں گے، یا اللہ رحم کرے کہ مطلب ہم کوئی ہیرا پھیری کریں گے، بالکل بھی نہیں، کیونکہ دنیا میں جو ہیرا پھیری کر کے سائڈ ہو سکتا ہے لیکن بچ نہیں سکتا، نہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے بچ سکتا ہے، نہ جس کے اگر پیسے کھائے ہیں، اگر کسی کے پیسے مطلب نہیں دے سکے تو اس کی بھی بد دعاؤں سے انسان نہیں بچتا۔ تو اس لیے ظاہر ہے ہمارا ماشاءاللہ کاروبار ہے، ہم نے کاروبار کرنا ہے تو اس میں ہیرا پھیری کی بالکل بھی گنجائش نہیں ہے۔ یہ آپ کو میں دعوے سے کہتی ہوں، جس نے بھی کاروبار کرنا ہے، جو بھی کام کے حوالے سے سیریس ہے، وہ میں نے آپ کو جو مکمل جو بتایا کہ زیرہ گجرانوالہ کے پاس شہر کاموں کی ہے، اور میں نے بینر پہ نمبر بھی شو کیا ہوا ہے، لیکن جو میری بہنیں اور بھائی رابطہ کرتے ہیں، بھائیوں کو میں جو ہے کارخانے کا نمبر دے دیتی ہوں، اور بہنوں کو یہی کہتی ہوں کہ ایک مرتبہ آپ آئیں، وزٹ کریں، لیکن جو میری بہنیں نہیں آ سکتی ان کے لیے یہ چیز ہے کہ چلیں آپ اعتماد کرتے ہوئے ہمیں پیسے جو ہیں ایڈوانس سینڈ کریں، تاکہ آپ کا مال تیار ہو، انشاءاللہ پھر آپ کو آپ کا مال پہنچایا جائے گا، جو بھی آپ کا ڈریس ہوگا انشاءاللہ یہ ہم کر دیں گے، کیونکہ ظاہر ہے پھر یہ کارخانے سے ایک مال جو ہے نا اس طرح مطلب بیچنا، یہ ایک بہت زیادہ رسک ہوتا ہے، کیونکہ کارخانوں سے مال جو ہے نا تھوک ریٹ سے مطلب زیادہ تعداد میں جاتا ہے، ایک دو جوتا ہو، ایک دو جوڑا ہو، اس کا کوئی اتنا ایشو نہیں ہے، لیکن ادھر پہلی ہی ایٹم ہی جو ہوتی ہے نا وہ 12 جوڑوں سے شروع ہوتی ہے، چھوٹے جو بچکانہ بچیوں کے سائز ہوتے ہیں اس میں جو ہے 16 جوڑے ہوتے ہیں، تو یہ چیز ہے کہ پھر اس میں رسک لینا مشکل ہوتا ہے، لیکن آپ اگر اپنا اعتماد بنائیں گے انشاءاللہ تو پھر ہم آپ کے ساتھ چلیں گے، جس طرح اگر آپ بھی اچھے سے چلیں گے۔ باقی میری جو بھی بہنیں آرڈر کریں ربیع الاول کے مہینے میں، ان کے لیے یہ آفر ہے، انشاءاللہ ان کو ایک ایٹم کے ساتھ ایک جوتا لازمی میری طرف سے گفٹ ملے گا انشاءاللہ، تو جلدی آئیں، جلدی پائیں، اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، اور ہمارے کاروبار کے لیے بھی دعا کر دیجئے، ماشاءاللہ کہہ دیا کرے، آپ کی ماشاءاللہ کے صدقے اللہ پاک آپ کے بھی کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے، اللہ پاک ہمارے کاروبار میں بھی خیر و برکت عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک حاسد کے حاسدین کی نظروں سے بچائے، اللہ پاک بری نظر سے بچائے، کسی کی بھی کوئی بھی ہم اچھی چیز دیکھیں تو اس پہ ماشاءاللہ لازمی کہنا چاہیے، کیونکہ انسان کو کبھی خود کی بھی نظر لگ جاتی ہے، اس لیے ہمیشہ ماشاءاللہ کہہ کے خود کی بھی تعریف کرنی چاہیے۔ اللہ پاک سب کو صحت والی خوشیوں والی لمبی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اگر آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک بھی کر دیجئے گا، شیئر بھی کر دیجئے گا، اور کمنٹ میں اپنی پیاری سی رائے کا اظہار بھی کر دیجئے گا، اور دعاؤں میں اپنی بہن کو یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔